अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपके मेज़बान फ़ारूक अयूबी। आप देख रहे हैं FA न्यूज़ और मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं रोमियो जालिब साहब, जो बहुत बड़े नामे ग्रामी और मशहूर एक्टर भी हैं, न्यूज़ एक्टर भी हैं और शोबिस के हवाले से भी बहुत इनका शौक़ है और प्रोग्राम भी बहुत अच्छे करते हैं पंजाबी कल्चर के। ये ख़ुद CEO हैं। तो आज इनको मधु किया हमने अपने स्टूडियो में और आज इनसे जानेंगे हम इनके लाइफस्टाइल के बारे में। मैं थोड़ा सा तारफ़ कराता चलूँ, ये 1998 में इन्होंने मीडिया इंडस्ट्री में कदम रखा और आज 2022 है। इन 22 सालों में इनसे जानेंगे इनके लाइफस्टाइल के बारे में, इन्होंने क्या क्या किया और क्या शौक़ था इनका। शौक़ था मीडिया में आना या इनकी कोई मजबूरी थी, इनसे ही जानेंगे। अस्सलाम वालेकुम रोमियो साहब। वालेकुम सलाम सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। सर क्या हाल चाल है, ठीक है आप? ठीक ठाक, आपकी दुआ चाहिए। सर 24 साल गुजर गए, पता भी नहीं चला आपके इस शौक़ में। तो आज जो आप हमारे व्यूवर जो देख रहे हैं उनको बताएं आप कि 24 सालों में आपने क्या किया और क्या शौक़ था आपका और किस तरह इस मीडिया में आए और आपने क्या क्या किया। तारुफ कराऊं तो बहुत बड़ा तारुफ है इनका, ये किसी तारुफ के मोहताज नहीं। इनके खुद से जानेंगे, ये खुद बताएंगे कि इन्होंने ये लाइफस्टाइल के बारे में क्या क्या इन्होंने 24 सालों में किया और आगे क्या करना चाह रहे हैं। तो मैं तो कहूँगा ये बहुत स्ट्रगल कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह 24 साल इस मीडिया में इन्होंने बहुत अरसा गुजारा है। ऐसे ही जैसे कि आज हमारे शोबिस के हवाले से बहुत मशहूर एक्टर और उनके बारे में बताएंगे रोमियो साहब। पहले तो ये बैड न्यूज़ आपको और ये रोमियो साहब बताएंगे उनके बारे में। जी रोमियो साहब। बैड न्यूज़ ये है, हमारे तारिक टैडी साहब थे जी, बड़े स्टेट के बहुत अच्छे फनकार थे। जी जी। उनका ताल्लुक़ फैसलाबाद से था। उनकी दर्दनाक मौत से हमें बहुत अफसोस हुआ है। जी जी। और कॉमेडी वो मतलब ऐसे लहजे थे जैसे मानुल्लाह साहब हैं, उनकी स्टाइल ऐसा था कि खुद ब खुद हंसी आ जाती थी। जी, ये कुदरती तौर पे होता है लोगों में। आम तौर पे एक फनकार वही होता है जिसमें कुदरती सलाहियत हो। जी जी। तो वो इस दुनिया से रुखसत, तो हम तो यही कहेंगे उन्हें जन्नतुल फिरदौस में जगह दे। अल्लाह उनको उनकी जन्नत मग़फ़िरत करे और वो बहुत जल्दी हमसे वो रुखसत हो गए हैं। 44 साल हुए अभी उनको इस इंडस्ट्री में आए हुए और बहुत जल्दी चले गए हैं। अल्लाह पाक उनकी मग़फ़िरत करे और उनकी आसानियाँ पैदा करे आगे जाकर भी। तो रोमियो साहब, आप अपने स्टाइल के बारे में आज बताएं हमें व्यूवर को कि आपने 24 सालों में क्या किया, क्या शौक़ था और क्यों आए इंडस्ट्री में। बिलाल साहब, बात ये आपने हमारा तारुफ तो करा दिया और आपने कहा कि दिनों का पता नहीं चलता, मतलब सालों का पता नहीं चलता, हम कहाँ से कहाँ आ गए हम। तो ये है कि मैंने PTC में मैं पहले था, ये गुजरांवाला में जब मेरी ट्रांसफ़र हुई, मैं PTC के टेलीफोन का महकमा था हमारा। तो वहाँ पर अल-लेबरा ग्रुप हमने बनाया था गुजरांवाला में सबसे पहले। जी जी। सबसे पहले वो लोग हमारे कुछ डिपार्टमेंट के लोग थे जिन्होंने एक तबला बजाता था, सही एक मतलब जिसे मतलब बैंड नहीं होता वो, जिसमें हर चीज़ होती है, वो बजाने में वो माहिर था। जी जी। उसने एक ग्रुप बनाया जिसमें मेरा नाम रोमियो रख दिया, किसी का नाम विकी रख दिया, मतलब एक म्यूज़िकल ग्रुप जिसे अल-लेबरा ग्रुप जिसे कहते हैं, वो गुजरांवाला का पहला म्यूज़िकल ग्रुप था जिसमें मैं भी शामिल हुआ। तो इसी तरह हमने ग्रुप बना के प्रोग्राम शुरू कर दिए करने। तो जब हमें टाइम मिलता था, हम उस टाइम शादी ब्याहों पर प्रोग्राम बहुत होते थे, लोग करने जाते थे बिलाल साहब कि आज शादी है, आपने ये प्रोग्राम करना है, आप अपने फनकारों के साथ। हमने लोकली फनकार बना लिए थे। अच्छा, ये शौक के तौर पे शौक के तौर पे ना, चलते चलते आपने एक टीम बना ली, हमने टीम बना ली, वो एक टीम ग्रुप बन गया, एक ग्रुप बन गया, वो एक फनकारों का ग्रुप बन गया गुजरांवाला। ये क्या बात है, क्या बात है। और मेरे बड़े मतलब है कई बहुत अच्छे जो उनसे अदाकारी करने वाले थे, कॉमेडी थे, आज वो बड़े आए, उन्होंने काम भी किया स्टेट ड्रामों में मुख्तलिफ शहरों में जाके। मेरा मतलब है हमने वहाँ एक ग्रुप बना लिया जिसके पर मेरा था कि मैंने मछली पकड़नी है। आपको मैं थोड़ा सा उसका आइटम सुनाता हूँ कि मछली कैसे बांग्लादेश में पकड़ी जाती है और किस तरह होती है। ये आइटम मेरा इतना मशहूर हो गया कि वो PTV तक चला गया। क्या बात है। तो वो उसको मैं आप पहले सुनाऊँगा अपने बिलाल साहब आपके चैनल के थ्रू। जी जी। हो आगे आगे तो पई को बोला पाछी पाछी माशिंग गंगो रे का अरे सिगरेटा तो दो बीड़ी खाया ना जे
हो, मार्टिन गंगोरे का हो आगे आगे, हो आगे आगे तो पई को बोला पाछी पाछी मार्टिन गंगोरे का। मेरा मतलब है, मैंने पेश किया है खाका कि जब मछली पकड़ता है दरिया में जाते हैं, समुद्र में, बांग्लादेश में लोग, बांग्लादेश में माशी तौर पे बलाल साहब मछलियां पकड़ते हैं, तो वहां पर मछली पकड़ के वो कितना खुश होता है आगे आगे कि मेरी मछली आज मैंने पकड़ी है, मैं मार्केट में जाऊंगा, मुझे पैसे मिलेंगे और मैं खुशी खुशी घर चला जाऊंगा। रूमी साहब, मेरे व्यूवर को, मेरा माइंड है कि मेरे व्यूवर को और मुझे तो बिल्कुल समझ नहीं आई, और मेरे व्यूवर को भी नहीं समझ आई होगी कि आपने क्या गाया ये। और जब आपने बाद में गाकर आपने तरसे से बताया, तसल्ली से बताया उर्दू में, उसकी समझ आई है कि मच्छी किस तरह पकड़ी और कहाँ सेल की, उनकी जुबान, और उनकी जुबान में। ये था साउंड बंगाल में, बंगाली जुबान में। लोगों को बड़ा पसंद आया, क्योंकि आज तक ये जो सा एटम है ना, पूरे पाकिस्तान में क्या पूरी दुनिया में मैं नहीं किया सिर्फ। क्या बात है सर। आगे फिर आप शो बीस में कैसे फिर मैं यहाँ पर महमूद अली साहब हमारे पीटीवी के प्रोड्यूसर, जी जी, जब मैं उनके पास गया कि मैं टेलीफोन डिपार्टमेंट में, हमने एलए बड़ा ग्रुप बनाया हुआ है, मैं ये मुजाहरा करता हूँ, तो उन्होंने मुझे उसी टाइम कांटेक्ट कर लिया। उन्होंने कहा आप कांटेक्ट पे सेंड करें और आपका प्रोग्राम है बच्चों का, क्योंकि ये बच्चों के लिए एक नई आइटम थी कि बच्चे किस तरह मछलियाँ पकड़ के उनको बताया जाता है कि बांग्लादेश में या दूसरे मतलब है वो अपनी ज़बान में किस तरह मछलियाँ पकड़ के खुश होते हैं। जी जी। जब वो मैंने पीटीवी किया तो वो इतना खुश हुए कि वो तबले आला क्या, वो दूसरे जो उनसे मेरे साथ मौसीकी देने वाले थे वो बड़े खुश हुए कि ये बड़ा ज़बरदस्त आइटम है। तो नाज़रीन ने बड़ा उसको पसंद किया पीटीवी में। उसका नाम था सजरे फुल, जहाँ से मेरा ये प्रोग्राम 98 से शुरू हुआ। ठीक है जी जी। उसके बाद में आ गया जंग अखबार में। जी, जंग अखबार में हमारा एक पेपर छपता था कल्चर विंग, जिसे महरूम शबीर जान साहब पेश करते थे, फोत हो गए, बड़े अच्छे वो मतलब प्रोड्यूसर थे। मैं उनको यही कहूँगा कि वो ठेकेदार थे, वो ये प्रोग्राम पेश करके लोगों को बताते थे। जी जी। फिर उन्होंने मेरे प्रोग्राम पीसी में किए, जो फ्लैटी होटल में किए। मैंने ये करतब, मतलब मैं आपको बताऊं कि पाकिस्तान क्या दुनिया में मैं वाहिद आदमी हूँ जो मछली पकड़ने का मुजाहरा करता। ठीक है ना? क्या तो बात है ये क्रेडिट सिर्फ पाकिस्तान को जाता है कि मछली पकड़ने का जो मैं सीन पेश करता हूँ स्टेट के ऊपर और मौसीकी के साथ पेश करता हूँ। जैसे हमारे तारक जैक्सन होता था जो आवाज़ें निकालता था, वो मेरे ग्रुप का बंदा था। विकी कोबरा जो कि फनकारों की आवाज़ निकालता था। हमारा एक ग्रुप था जिसका नाम था तारक जैक्सन, विकी कोबरा, रोमियो, तारक रोमियो। उस टाइम मेरा नाम तारक रोमियो था। उसके बाद परवेज़ मेहदी साहब, क्या जो गुरु का, ये आपकी टीम हम ये टीम थी। हम बशीर जान के साथ मुख्तलिफ शहरों में जाते थे और ये मुजाहरा करते थे। मैं मछली पकड़ने का करता था, वो आवाज़ें निकालता था। वो विकी कोबरा जो फोत हो गया बेचारा, वो फनकारों की आवाज़ें निकालता था और परवेज़ मेहदी अपनी गुरुकारी से लोगों को मजबूर करता। तो रूमी साहब, जब आप ये ये जो फ़न है आपका, ये आप करने जाते थे प्रोग्राम में, जब आपको क्या इसकी आपको पेमेंट मिलती थी? क्या शौक से करते थे या वो आपको पैसे पूछ नहीं, वो देते थे पेमेंट। हमने पीटीवी में से पेमेंट देते थे, वो हमारे बैंक में आती थी। आप उसके बाद जियो में चले गए, मैंने आपके प्रोग्राम देखे थे, ये समझ के बाहर आप एक वो हो रहा था, जुलूस हो रहा था। वो शकील उर रहमान के हवाले से मैं खबरों में आता रहा उनकी रिहाई के बारे में। वो काफी आप सबसे पहले सबसे आगे आप, और मेरा स्टाइल अलग होता था। अब सारे हैं, लेकिन जो मैंने अपना शकील उर रहमान के हवाले से जो स्टाइल अपनाया हुआ था वो इतना पसंद आया कि मैं जब रोड पे गुजरता था तो लोग जो खबरें सुनते थे वो मुझे कहते थे रोमियो साहब। आपको उन्होंने को पता चल गया ये, वहाँ ही मेरा नाम रोमियो जालब भी रख दिया उन्होंने। जालब जो सा था, हबीब जालब के साथ मेरा ताल्लुक़ था, उनके साथ मैं जाता था। जब वो शायरी करते थे, वो संत नगर में रहते थे। जी जी। बलाल साहब वो संत नगर में मेरे हमसाए थे, तो जब वो शायरी करने के लिए निकलते थे ना, तो मैं भी साथ साथ मेरा शौक था। हबीब जालब की आवाज़ बहुत प्यारी थी, वो शायरी अवाम की करते थे और आवाज़ भी उनकी बहुत प्यारी थी, तो मुझे बड़ा पसंद आता था। टाउन हॉल में जब मैंने उनको सुनना, और मतलब बस में जा रहे हैं, वो बस में सफ़र करते थे, पैदल सफ़र करते थे। मतलब उनका स्टाइल ऐसा था कि वो जाहिर है को अवामी शायर थे, उनको कोई लालच नहीं था, उनको कोई नहीं था, लेकिन उनका स्टाइल ऐसा था कि मुझे जो जंग अखबार के शकील उर रहमान की रिहाई के हवाले से मैंने वहाँ नज़में वगैरह पढ़ी हैं, तो उस हवाले से फिर वो उन्होंने कहा कि रोमियो जालब आपका नाम पड़ गया। जी जी। अच्छा, पहले स्टार्टिंग की
رومیو طارق سے ہاں۔ اور اختتام کیا رومیو جالب پر. مطلب وہاں پر میں نے نظم پڑھی نا، آؤ لوگو تم کو دکھائیں اپنا پاکستان جی، جس کی خاطر ہم نے دی قربانی لاکھوں جان کی. پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد، آٹا چلی ہو گئی مہنگی، یہ ہے پاکستان جی، جس کی خاطر ہم نے دی قربانی لاکھوں جان کی. پاکستان زندہ باد، پاکستان زندہ باد. مطلب یہ نظم جب میں نے پڑھی، جی جی وہ مطلب وہ حبیب جالب کی مطلب نظم کو دوسری سٹائل میں، تو انہوں نے ان کا میرا نام رومیو جالب ڈال دیا. جی جی. آپ نے رومیو صاحب پی ٹی وی میں بھی کام کیا، آپ نے جیو میں بھی کام کیا، کافی مختلف اداروں میں آپ نے کام کیا، ایز اے اینکر، ایز اے رپورٹر، ایز اے شو بیس کے حوالے سے بہت زیادہ کام کیا. بلال صاحب یہاں تک کہ میں اگر وہ جیو پہ گیٹ کے اوپر بھی چلا ہوا ہوں نا، تو گارڈ دور سے مجھے کہا رومیو جالب صاحب آ گئے. رومیو مطلب ہے اینکر سے لے کے، وہاں کے اینکروں سے لے کے وہاں کے گارڈ تک، مطلب ہے وہاں کیا تھا، ایک شکیل الرحمان کی رہائی کے لیے ایک مطلب ایک کمیٹی بنائی ہوئی تھی جو کہ وہاں پر مظاہرہ کرتی تھی. سر الحمدللہ اچھے لوگوں کو اچھی طرح سے یاد کیا جاتا ہے، ان کو اچھی باتوں میں یاد رکھا جاتا ہے. جیسے کہ آپ کی مثال ہے، آپ نے اتنی اسٹرگل کی، آپ نے آج 24 سے 25 سال میں آپ نے اپنا نام بنایا اپنے ایز اے ورکر کے طور پر. تو اب آپ آج کے حوالے سے آپ بتائیں گے آج کل آپ کیا کر رہے ہیں رومی صاحب؟ آج کل میں ڈی ایم ایچ نیوز میں پنجابی کا اینکر ہوں. جی جی. بلال صاحب وہاں پر میں نے کافی پروگرام کیے ہیں، جی لوگوں نے بڑے پسند کیے ہیں پنجابی زبان کو، اس کے لیے پروموٹ کر رہا ہوں. بلال صاحب کہ ساڈی پنجابی زبان لوکاں جب دیہاتاں چ شہراں دے مطلب ساڈے پنجاب چ بڑی سونی لگتی ہے، لوگ پسند کرتے ہیں. تو اس کے لیے میں پنجابی میں اس کو زبان کو پیش کرتا ہوں تو لوگ پسند کرتے ہیں. تو میں پنجابی میں زیادہ تر پروگرام پیش کرنے کی مطلب مجھے ہوتا ہے کہ پنجابی میں زیادہ کروں. جی میں دیکھتا ہوں آپ پنجابی کو بہت جوش و خروش سے پروموٹ کرتے ہیں، آپ پنجابی کو لے کے چلتے ہیں. جیسے کہ ہماری قومی زبان اردو ہے اور آج کل وہ اردو نہیں بولی جاتی زیادہ کر نہ وہ پنجابی نہیں بولی جاتی، کیونکہ لوگ زیادہ امیر ہو گئے ہیں، پڑھے لکھے ہو گئے ہیں، وہ پنجابی پر یہ نظر اگنور کر دیتے ہیں. پنجابی کو اس کو انگلش کو زیادہ پروموٹ کرتے ہیں، انگلش کو زیادہ ایفرٹ کرتے ہیں. اور اب ہمارے جیسے غریب لوگوں کو انگلش تھوڑی آتی ہے، تو ہم تو زیادہ شوق رکھتے ہیں اردو پر، پنجابی پر. آپ جیسے استادوں پر جو نکلتے ہیں پنجابی کے لیے، اردو کے لیے، اپنے لوگوں کو ویوز دینے کے لیے، تو رومی صاحب بہت خوشی ہوئی آپ سے مل کر. ہمارے ویور کو، ان کو بھی ظاہر سی بات ان کو بہت خوشی ہوئی ہے. آپ نے 24-25 سالوں میں بہت سے ایز اے ایوارڈ بھی حاصل کیے، انہوں نے پی ٹی وی سے بھی ایوارڈ حاصل کیے، انہوں نے جیو سے بھی، سچ سے بھی، کافی چینلوں پہ انہوں نے کام کیا اور اسٹرگل کی. گولڈ نیوز پہ بھی کیا، سبا ٹی وی پہ بھی کیا، پنجابی کے پروگرام. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. دیکھیں بہت زیادہ انہوں نے کام کیا ہے. اللہ پاک ہماری یہی دعا ہے کہ ایسے فنکار جیندے بستے رہن، خوشیاں لاندے رہن تے رنگ وچ رنگ پاندے رہن. میں نے بھی پنجابی میں ایک وہ تھوڑی سی کر دی. میں نے پنجابی بول سکتے ہو بلال صاحب؟ میں رومی صاحب کوشش تے بہت کرنا پنجابی ہی بولنا میں، کیونکہ میری خود ذاتی زبان میں ہوں راجپوت ہاں. میرا پنجابی جو ٹپا ایک بڑا مشہور ہوا ہے. جی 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 سناؤ ذرا. او بلے بلے او بلے بلے او ٹور پنجاب بن دی، او جتی کھل دی مروڑا نہیں او چل دی، ٹور پنجاب بن دی. بلے بلے او بلے بلے نی ماں دیے موم بتیے، بلے بلے نی ماں دیے موم بتیے، سارے پنڈ وچ چان تیرا ماں دیے موم بتیے، بلے بلے. اچھا رومی صاحب تھوڑا سا نظر ڈالتے ہیں 25 سالوں میں آپ نے کیا کیا بنایا ابھی تک، اور کیا کیا آپ کے پاس ہے اس وقت، کیا کیا لوگوں کو تقسیم کیا آپ نے، یہ خوشیاں لوگوں کو بانٹی ہیں یا خود ہی سمیٹ لی ہیں؟ آپ ذرا اپنے فیملی سٹائل کے بارے میں بتائیں. جیسے کہ آج کل ہمارے وہ یاسر شامی صاحب ہمارے پروگرام کرتے ہیں، کافی زیادہ لائف سٹائل کے بارے میں وہ بتاتے ہیں. ان کے پاس اتنی گاڑیاں ہیں، ان کے پاس اتنی دولت ہے، ان کے پاس یہ گاڑی ہے، بنگلہ ہے، شہرت ہے، سب کچھ ہے، اتنے ملین ہے. آج پاکستان کے سب سے بڑے لائف سٹائل میں ان کا نام ہے. تو میں اتنا بڑا تعارف نہیں کراؤں گا ان کا، کیونکہ یہ بڑے سادگی سے لوگ ہیں، بہت اچھے ہمارے پنجابی ہوسٹ ہیں رومیو صاحب. کیونکہ یہ ان امیروں تک نہیں، کیوں ان امیروں نے نائم اپنا لائف سٹائل بنانے کے لیے انہوں نے بہت سے لوگوں کو، بہت سے غریبوں کو لوٹا ہے، دبایا انہوں نے،
تب جا کے انہوں نے اپنا لائف سٹائل بنایا ہے, گاڑی, دولت, بنگلہ, گاڑی, یہ وہ. تو یہ رومیو صاحب نہیں ہے. رومیو صاحب سے جانیں گے رومیو صاحب آپ کے پاس کیا کیا ہے. یہ میں اپنے ویور کو اس لیے بتانا چاہ رہا ہوں کہ ان کو پتہ چلے کہ غریب ایک آدمی اپنا لائف سٹائل کیسے گزارتا ہے. جی رومیو صاحب. بلال صاحب میں سب سے پہلے تو ایک چھوٹی سی میں گزارش کروں گا. ہمارے نظام الدین صاحب ہوتے تھے ریڈیو پاکستان میں, جی ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਸੀ ਤੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਰੇਡੀਓ ਸੁਣ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਆ ਜਾਂਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਦਰਵੇਸ਼ ਆਦਮੀ ਸੀਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਕੀ ਪੂਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ 'ਚ ਮਸ਼ਹੂਰ ਸੀ. ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਹੂ ਇੱਕ ਗੁਜ਼ਾਲਾ ਨਿਜ਼ਾਮਦੀਨ, ਉਹ ਵੀ ਬੜਾ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਉਹ ਵੀ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਬੜਾ ਪ੍ਰਮੋਟ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ. ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਖਰਾਜ ਤਹਿਸੀਨ ਪੇਸ਼ ਕਰਦੇ ਜੀ ਬੇਸ਼ੱਕ. ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਆਏ ਹੋ ਕਿ ਰੋਮੀਓ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਬਣਾਇਆ. ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਕਿ ਰੋਮੀਓ, ਤਾਰਕ ਰੋਮੀਓ ਦੇ ਬਾਅਦ ਰੋਮੀਓ ਜਾਲਬ ਬਣ ਗਿਆ. ਜਾਲਬ ਹਬੀਬ ਜਾਲਬ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਵੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ ਸੀ. تو وہ انہیں کے مشہور سے عوامی شاعر تھی. فیض احمد فیض صاحب کہتے تھے کہ حبیب جالب عوامی شاعر ہے. وہ پیدل سفر کرتا سی, بساں دے وچ جاندا سی تے او دی شاعری لوکی سنتے سی تے غور کرتے سی تے بڑا پسند کرتے سی. وہ جہا مطلب اخباراں دے وچ جنہ حبیب جالب دے بارے لکھیا گیا کسی دے بارے نہیں لکھیا گیا. میں بھی درویش انسان ہاں, میں ہمیشہ خوشیاں ونڈیاں نے, میں کچھ کسی کو حاصل نہیں کیتا. میں اپنے پلیوں بھی کسی کو خوشی دینا, مطلب میرے دل چ ہوندی کہ میں اپنے پلیوں بھی کسی کو خوشی دواں تے میرے واسطے بڑی مہراج ہے, میرے واسطے ثواب ہے. کیا بات ہے. تے میں ہمیشہ بلال صاحب کدے لالچ نہیں کیتی, کدے میں سوچیا بھی نہیں کہ میرے کو گڈی ہونی چاہیے. تہاڈی گل ٹھیک ہے, ساڈے کئی فنکار نے لیکن جڑے درویش فنکار نے نا وہ درویشی دے وچ چلے گئے. وہ درویشی دے وچ اصل ساڈا معاشرہ اس قسم دا ہے, وہ درویشاں نوں سمجھدا گھٹ ہے. حالانکہ جدوں سمجھے تے انہاں دی بڑی پذیرائی ہونی چاہیے. میں جی بالکل رومیو صاحب آپ نے انہاں دی پذیرائی ہونی چاہیے. لیکن اپنا بلال صاحب, لیکن میں کہاں گا تسی خوشیاں ونڈو. اے خوشیاں دے صحت تندرستی اللہ تعالیٰ دے توفیق دے. اے خوشیاں تو وڈ کے کوئی نہیں چیز. تسی بھاویں کنیاں گڈیاں لے لو, کاراں لے لو, اے ٹھیک ہے زندگی دے نال نال تے بڑا ضروری ہے. لیکن میں ہمیشہ یہ کوشش کی ہے کہ میں اپنے پیارے لوگوں کو کوئی خوشیاں ونڈا, کوئی لوگوں کو کچھ میں دواں, یہاں کو لواں نہ. یہی میرا مشن ہے. اللہ تعالیٰ صحت تندرستی دے تو میں یہ مشن جاری رکھاں. لو جی, رومیو صاحب نے اپنا لائف سٹائل بتایا, سنا آپ نے, سن لیا آپ نے کیا کیا ان کے پاس ہے. کچھ بھی نہیں ہے. یقین کریں ان جیسے فنکار ایک اسٹیج ڈرامہ کر لیتے ہیں نا, تو ایک شو میں چلے جاتے ہیں نا وہ, تو ان کے پاس گاڑیاں آ جاتی ہیں, صحیح کیا, پیسوں کی تھدیاں آ جاتی ہیں. وہ اپنے آپ کو بھول جاتے ہیں کہ ہم کہاں سے کہاں پر ہیں اور کن کی بدولت ہم آئے ہیں. تو یہ ان کا لائف سٹائل تھا رومیو صاحب کا. 25 سال میں انہوں نے آج تک کچھ ایسا نہیں بنایا جن سے ان کا نام شبدوں میں لکھا جائے. انہوں نے بنایا تو صرف پیار محبت, جو لوگ جو ان کو پسند کرتے ہیں, ان کی پیار محبت کو پسند کرتے ہیں. ان کے پاس کوئی بائک نہیں ہے, کوئی گاڑی نہیں ہے, کوئی دولت نہیں ہے, کوئی بنگلہ نہیں ہے, کوئی شہرت نہیں ہے. صرف کیا ہے, محبت ہے, دل کی محبت ہے, جو سب کے ساتھ یہ شیئر کرتے ہیں, تقسیم کرتے ہیں. یہ وہ فنکار نہیں ہے جو اپنے آپ کو بھول کر آج ان آسمانوں پر پہنچے ہوئے ہیں کہ وہ مرنا بھول گئے ہیں. تو رومیو صاحب بہت اچھا لگا آپ نے ہمارا اسٹوڈیو مجھے اتنا سمجھا کہ میں آپ کا لائف سٹائل کے بارے میں بات کر سکا, آپ کے بارے میں جان چکا میں. تو اللہ پاک آپ کو ہمیشہ ایسے ہی خوشی رکھے, سلامت رکھے. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ, آپ ایسے ہنستے بستے رہیں. تو اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اور رومیو صاحب کو دیجیے اجازت. نیکسٹ ایپیسوڈ میں پھر ملیں گے. اللہ حافظ.